Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone and welcome to Visionary Global Consultancy. Friends, in this video we will discuss about Research Training Program RTP at Monash University, Australia, which is worth up to 30,000. Total scholarship value 30,000 ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स। तो डिटेल्स में जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता चलूं हमेशा की तरह कि अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें, जैसे आने वाली हर वीडियो आप तक इजीली पहुंच सके। और इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, जैसे कोई भी स्टेप आप मिस ना करें। आइए चलते हैं डिटेल्स की तरफ। Study at Monash University as an international student। ये ऑस्ट्रेलिया की टॉप रैंक यूनिवर्सिटीज़ में से एक यूनिवर्सिटी है। इसमें अभी MSc एंड PhD प्रोग्राम्स के लिए रिसर्च ट्रेनिंग प्रोग्राम फुली फंडेड जो है अनाउंसमेंट हुई है उसमें। तो उसकी डिटेल्स, उसका क्राइटेरिया, उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कौन कौन सी चीज़ें रिक्वायर्ड हैं, कैसे आप प्रोफेसर को अप्रोच करें, हर चीज़ आपको डिटेल्स में बताने जा रहा हूँ। ये रिसर्च ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है ऑस्ट्रेलिया में, इसको जो ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट है वो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए वो इसको सपोर्ट करती है। और ये MSc और डॉक्टरेट के स्टूडेंट्स जो हैं रिसर्च ट्रेनिंग प्रोग्राम है। ये मतलब आपकी डिग्री भी होगी, उसके साथ साथ आप रिसर्च भी करेंगे। और इसमें सिर्फ ये जो वैल्यू इसकी है स्कॉलरशिप की $30,000 ईयरली जो है ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स के साथ साथ ये सारे अलाउंसेस उसके जो हैं वो भी आपको इस यूनिवर्सिटी में ड्यूरिंग स्टडीज़ जो है वो कवर करती है। उसके बाद यहाँ पे देखें सारी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, बेनिफिट्स और किन किन चीज़ों को सिलेक्शन क्राइटेरिया के लिए आपको फॉलो अप करना है, यहाँ पे देखते हैं। एम आई एलिजिबल? यू मस्ट बी वन ऑफ द फॉलोइंग ऑस्ट्रेलियन सिटीजन्स, न्यूजीलैंड सिटीजन्स, या उसके बाद इवन इफ़ यू आर एन इंटरनेशनल स्टूडेंट यू कैन ईजीली अप्लाई इन इट। उसके बाद जो है बेनिफिट्स इस रिसर्च ट्रेनिंग है प्रोग्राम इसके लिविंग अलाउंसेस, स्टाइपेंड जो देते हैं, और रिलोकेशन अलाउंसेस इफ़ एलिजिबल। अगर आप ऑफ साइट स्टूडेंट है मतलब इंटरनेशनल, तो ये आपको रिलोकेशन अलाउंसेस भी देते हैं आप मूव करके जब आते हैं तो। उसके बाद ये कम्प्लीटली आपकी ट्यूशन फीस जो है इस स्कॉलरशिप में एग्जेम्प्ट हो जाती है। और उसके बाद जो है यहाँ पे सिलेक्शन क्राइटेरिया, आप रिक्वायरमेंट्स क्या क्या हैं, यहाँ पे स्कॉलरशिप के लिए जो सिलेक्शन क्राइटेरिया, ये न्यू टैब में हम ओपन करते हैं। यहाँ पे देखें अप्लाइंग विद अस, ये इसकी डिटेल्स हैं सारी। उसमें जो है आपको स्टेप्स फॉलो अप करनी है। मास्टर्स MSc के लिए आपने कैसे एडमिशन के लिए अप्लाई करना है, और PhD के लिए फॉर एग्जांपल इफ़ यू आर अप्लाइंग फॉर PhD देन हाउ यू हैव टू सबमिट द एप्लीकेशन फॉर्म। हमें देखें PhD रिसर्च मास्टर्स कोर्स ट्रांसफर्स एंड सेंट्रली मैनेज्ड स्कॉलरशिप्स। चेक योर एलिजिबिलिटी, यहाँ पे आप देखें एडमिशन, एंट्री रिक्वायरमेंट्स, यहाँ पे डॉक्टरेट प्रोग्राम्स के लिए, और यहाँ पे मास्टर्स जो भी रिसर्च के लिए आप अप्लाई करना चाह रहे हैं। यहाँ पे लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी भी इन्होंने जो है वो दी हुई है, इसमें सर्टिफिकेशंस जो रिक्वायर्ड हैं। यहाँ पे लैंग्वेज मोनाश यूनिवर्सिटी अप्रूव्ड इंग्लिश लैंग्वेज कंट्रीज़, यहाँ पे ये जो भी कंट्रीज़ दिए हुए हैं ये सारे के सारे कंट्रीज़ जो हैं इंग्लिश अप्रूव्ड, मतलब इनको किसी भी इंग्लिश जो है सर्टिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है, इंटरनेशनल लैंग्वेज के सर्टिफिकेशन की। तो इसमें पाकिस्तान नहीं है, तो ऑब्वियसली इफ़ यू आर अप्लाइंग फ्रॉम पाकिस्तान सो यू शुड हैव IELTS, और इसमें मिनिमम IELTS जो बैंड्स हैं वो आपके 7 हों, तभी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे।
اس کے بعد جو ہے ادر اوورسیز انسٹیٹیوٹس، یہ ادر انسٹیٹیوشنس کی بات کر رہا ہے جب آپ وہاں پہ پڑھ رہے ہوں گے. انگلش لینگویج ٹیسٹ، یہاں پہ دیکھیں میں نے آپ سے بولا کہ آئلٹس اکیڈمک انگلش اونلی، یہاں پہ آپ کی جرنل جو ہے آئلٹس وہ نہیں چلے گی، اکیڈمک جو ہے وہ چلے گی. تو 6.5 بینڈس جو ہیں آپ کے ریکوائرڈ ہیں منیمم، نو لیس دین 6، مطلب 6 پہ بھی آپ اگر ہیں تو اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد ٹویفل کے لیے یہ کتنے مانگ رہے ہیں، اور ساری یہ چیزیں کیمبرج سرٹیفکیشن کی آپ کے اسکورز کتنے ہوں، یہ ساری لینگویج کی جو ہے ڈیٹیلز ہیں انگلش پروفیشنسی کی. اس کے بعد جو ہے سبمٹ این ایکسپریشن آف انٹرسٹ. اب اپلائی کیسے کرنا ہے آپ نے؟ اپلائی کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ نے prior to applying for graduate research degree you will need to submit an expression of interest to the relevant faculty or academic unit. سب سے پہلے آپ نے اپنی فیکلٹی کو چوز کر کے وہاں پہ اپنا ایکسپریشن آف انٹرسٹ کہ کس پروگرام کے لیے آپ اپلائی کر رہے ہیں، کیوں اپلائی کر رہے ہیں، اس میں پریویس آپ کا جو ہے وہ آپ کی پریویس ڈگری اس سے لنکڈ ہے یا نہیں ہے، آپ کا پریویس ایکسپیرینس کیا ہے اس ڈگری کے حوالے سے، آپ اس ڈگری کے حوالے سے جس میں اپلائی کر رہے ہیں اس کے بارے میں کیا جانتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں آپ نے سبمٹ کروانی ہے پہلے. اس کے بعد سبمٹ یور اپلیکیشن کے لیے یہاں پہ آپ نے پروفیسرس کو بھی آپ اپروچ کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل یہاں پہ ہم جو ہے بزنس اینڈ اکنامکس کی فیکلٹی کو اوپن کرتے ہیں. ہاؤ ٹو اپلائی موناش بزنس اسکول گریجویٹ ریسرچ پروگرامس میں. یہاں پہ دیکھیں اپلیکیشن جو سائیکل ہے یہ ہم انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں تو ہم جو ہے وہ راؤنڈ 3 میں ہیں. تو اس کی 24 سے جو ہے فارمل اپلیکیشن اس کی کلوز جو ہوگی وہ 31 اگست تک اس کی ڈیڈ لائن ہے. تو آپ اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. یہ ساری انٹری ریکوائرمنٹس، ایکسپریشن آف انٹرسٹ، انویٹیشن ٹو اپلائی، فارمل اپلیکیشن، ساری ڈیٹیلز دیکھیں یہاں پہ دی ہوئی ہیں. پی ایچ ڈی انٹری ریکوائرمنٹس، لینگویج سرٹیفکیشن. اس کے بعد آپ نے ایکسپریشن آف انٹرسٹ کیسے سبمٹ کروانا ہے، یہ آن لائن ہی آپ کی اسسمنٹ ہوگی، اس کے بعد یہ آپ کو انفارم کریں گے. اس کے بعد انویٹیشن ٹو اپلائی. جب آپ ان کو اپنا ایکسپریشن آف انٹرسٹ بھیجیں گے تو آپ سے سپروائزر جو ہے جو آپ کو ولنگ ہو آپ کو جو ہے ماسٹرس یا پی ایچ ڈی سپرویژن کے لیے آپ کو ایکسیپٹ کرے انڈر ہز اور ہر سپرویژن، تو وہ آپ سے کانٹیکٹ کر کے آپ کا انٹرویو کنڈکٹ کرے گا آپ کی انیشلی جو اسسمنٹ ہے اس میں. اس کے بعد فارمل اپلیکیشن میں آ کے آپ یہاں پہ اپلائی کریں گے. اپلائی کرنے کا سمپل طریقہ ہے، یہاں پہ دیکھیں اپلائی ٹو اسٹڈی یہاں پہ دیا ہوا ہے، آپ اس کو کلک کریں گے تو آپ اپلیکیشن پورٹل پر چلے جائیں گے اور ایزیلی آپ اپلیکیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد ادر جو ریکوائرمنٹس ہیں اس کی، یہاں پہ انگلش ریکوائرمنٹس ہم نے دیکھ لی، جو بھی اسکالرشپ کی چیزیں تھی وہ فردر اس حوالے سے آپ کو کوئی بھی کوشچن ہو تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. اس ویڈیو میں اتنا ہی. اپنا خیال رکھیں اور اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.